नाज़रीन, पाकिस्तान चलेंगे सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। सर, ये अजानों का क्या मामला है? जी बिल्कुल, ये पीटीआई की जो कोर कमेटी है उन्होंने ये फैसला किया था कि हम जो है अपने कायद की रिहाई के लिए जो है ये एक मिशन को नाम दिया गया मिशन नूर, और मिशन नूर के तहत उन्होंने ये ऐलान किया था कि तमाम जगहों के ऊपर जितने भी पीटीआई के वर्कर्स हैं और लोग हैं, ये फौरी तौर के ऊपर 20 तारीख वाले दिन अपनी घरों की छतों पर चढ़ेंगे और वहां पर जाके अजाने देंगे। हाँ, वो घर की छत हो, दरवाजा हो या रिकॉर्डेड अजान हो, ताकि हम अपने खुदा के हुजूर इल्तिजा कर सके कि हमारे कायद की जो है वो रहाई हो सके और उनके लिए आसानी पैदा हो सके। तो उनके लिए एक मिशन को नाम दिया गया है जिसका नाम है मिशन नूर। उस हवाले से ये सारी कंपेन की गई है कि तमाम वर्कर्स जो है वो 20 तारीख वाले दिन जो है वो अपने घरों की छतों पर, सड़क पर, दुकान पर, जहां पर भी मौजूद हो गए अजान देंगे। अच्छा, एक चीज़ है, कई उलमा जो है मैदान में आए हुए हैं और फतवे दे रहे हैं कि ये अजानें देना जायज़ नहीं है रात को, या किसी वक्त भी सिर्फ नमाज के वक्त ही अजान दे सकते हैं। जी बिल्कुल, उनकी तरफ से ये इसको एक गैर आईनी और गैर शरई और गैर इस्लामी करार देने की कोशिश की जा रही है कि आप अजान दे रहे हैं, जबकि ये जो है अजान देना कोई उनकी तरफ से ये बयान दिया गया कि इतना मयूब काम नहीं है। आपका काम है कि आप अपने खुदा के हुजूर इल्तिजा करें और दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे जो है ये मुश्किलात का जो वक्त है हम पर टाल दे और ऐसा सामान पैदा कर दे ताकि हमारे कायद की रहाई हो सके। और उन्होंने ये बात बताई है कि जिस वक्त नाइंसाफी और जो बेईमानी और करप्शन अपनी इंतहा को चली जाए और कोई दरवाजा ना रहे कि जहाँ पर इंसाफ के लिए आवाज दी जा सके, तो फिर हमारा जो तलक है खुदा के साथ है और हम अपने खुदा को पुकारेंगे और मिलकर सब ये इकट्ठे होकर जाने देंगे ताकि खुदा ताला हमारी फरियाद सुने और हमारे कायद को रिहा किया जाए। अच्छा, अहमदियों की अजानें तो बंद हैं, लेकिन आज फिर ये इश्तिहार छाप दिया गया कि अहमदियों का भी कोई खास दिन है 20 तारीख को। तो दोबारा ये सारा कुछ घुमा फिरा के अहमदियों की तरफ क्यों कर दिया गया? जी बिल्कुल, जो सोशल मीडिया है उसके ऊपर जो है और ट्विटर के ऊपर खास तौर पे एक पैगाम नशर किया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ जो है उसके मीडिया ने आज रात को जो मिशन मिशन नूर जिसका नाम दिया गया कि जो फैसला किया है, उन्होंने तफसीलात के तौर पे ये बताया है कि ये मिशन नूर असल में क्या चीज है। तो उन्होंने बताया कि 20 सितंबर जो दिन है जहाँ पे ये पीटीआई ने ऐलान किया था कि ये हम जो है अजाने देंगे, तो उन्होंने बताया कि इसका बराह रास्त तलक कादियानियों की जो है वो मौलवी नूरुद्दीन और उनके नेटवर्क के साथ जुड़ा हुआ है। तो अगर आप कहते हैं तो मैं थोड़ी सी तफसील आपको बता देता हूँ उसकी। जी बताइए। तो जी, उन्होंने कहा था कि मिशन नूर और कादियानियत की इस्लाहात में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के बाद जो पहले खलीफा बना वो मौलवी हकीम नूरुद्दीन था। उन्होंने कादियानियों को सबसे ज्यादा मुनज़्ज़म और दुनिया में फैलाने में अहम किरदार अदा किया है और मौलवी नूरुद्दीन ने अपनी ज़ैली इज्तिमात और तबलीगी नेटवर्क को नूर मिशन या मिशन नूर के नाम से मंसूब किया है। और आज भी अहमदिया जमात के कई इदारे, तंजीमें, नेटवर्क जो है नूर के नाम पर चलते हैं, मतलब रसायल भी, अखबारात भी और ये चीजें भी। और 20 सितंबर को कादियानी तारीख में एक खास दिन का हैसियत रखता है और क्योंकि इस तारीख को इनकी एक बड़ी इबादतगाह और मरकज का भी इफ्तिताह हुआ था और कादियानी लिटरेचर में भी ये दिन एक खास तरह का अहयाए मिशन के नाम से मंसूब है। और इसलिए कादियानियों के अंदर इस दिन को कामयाबी के तौर पर मनाया जाता है और याद किया जाता है। और इसके बाद जो आरफ अलवी साहब हैं जो कि आपका सदर भी रह चुके हैं पाकिस्तान के, उनकी तरफ से ट्विटर के ऊपर एक पैगाम जो है वो आया जिसके ऊपर उन्होंने लिखा हुआ था कि ये एक खास मजहबी दिन के साथ जोड़ने की वजह से मैं जो है वो इस चीज से दस्तबरदार होता हूँ। और ये अब कहा जा रहा है कि ये जितनी भी लॉबी है तरीके इंसाफ की, ये कादियानी मिशन के तहत काम करके मिशन नूर को कामयाब बनाते हुए अपना मकसद हासिल करने की कोशिश कर रही है। अच्छा, यहाँ इंग्लैंड में मस्जिद का नाम भी नूर मस्जिद है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि इतना बड़ा पहले प्रोग्राम बनाया और बाद में ये प्रोग्राम दूसरी तरफ इसके जो भी आपने देखे कि लोगों के ज़हन बदलने की कोशिश की जा रही है और पुलिस जो है उसको भी ऑर्डर है कि आपने ध्यान रखना है, अजाने वगैरह कोई ना दे। क्या देख रहे हैं, आज रात को लोग अजाने देंगे? जी बिल्कुल, जो तरीके इंसाफ की जो कोर कमेटी है या जो उनके मीडिया एडवाइजर है जो उनके साथ हमारा ट्विटर के जरिए या जरिया जो टेलीफोन रब्ता है, तो उन्होंने तो ये बड़ा एक पुरअज़म तरीके से बताया कि हम आज रात को लाजमी जो है ये काम करेंगे। और पुलिस के जो जराए हैं उन्होंने भी ये इंडिया दिया है कि अगर कोई शख्स इस तरह का हरकत करता है या अजान देता है
یا کوئی ایسا معاملہ کرتا ہے تو قانون جو ہے وہ فوری طور پہ حرکت میں آئے گا اور ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. اور ہم نے ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ کیا یہ جو بندہ اذانیں دیتا ہوا پکڑا جائے گا تو کیا وہ توہین مذہب کے اندر اس کو شامل کیا جائے گا؟ تو وہ مسکرا کر انہوں نے جواب دیا پولیس اہلکاروں نے کہ ہاں جی بالکل اس نے مذہب کی توہین کی ہے. اس نے وقت سے پہلے یا وقت کے بعد جو اذان دی جائے گی وہ توہین مذہب کے اندر شامل ہوگی اور اس کے مطابق قانون کے مطابق ان کے خلاف ایف آئی آر کٹے گی اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. عام پبلک کو پتا ہے کہ اذان کیسے دیتے ہیں ویسے آپ کے خیال میں؟ کیونکہ مجھے تو عرصہ ہو گیا ملک چھوڑے ہوئے. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ موسٹلی جو عوام ہے، اگر آپ لگا لیں کہ 100 افراد ہیں تو 100 افراد میں سے تقریباً کوئی 80 کے قریب افراد تو وہ ہے جن کو دین کا یا جو دین اسلام کی تعلیم ہے، نماز ہے اور یہ باقی احکامات ہیں ان کا پتہ ہی نہیں ہے. تو یہ تو ایک کوشش کرنے کی بات ہے. یہ تو اب رات ہوتی کو دیکھتے ہیں کہ کیا اس کے معاملات ہوتے ہیں، کیونکہ اس کو تو یہاں پر جب تھوڑا کچھ عرصہ پہلے جب اسمبلی کے باہر انٹرویو کیے گئے تھے تو وہاں پر لوگوں سے یہ پوچھا گیا جو اسمبلی کے فلور پہ کام کرتے ہیں یا اسمبلی میں آتے ہیں، کامیاب ہو کر آتے ہیں، تو ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ ہمیں سورہ فاتحہ سنائیں، سورہ اخلاص سنائیں، ہمیں بتائیں کہ عیدین جو ہے کس کی وجہ سے ہوتی ہے. تو ان کو تو وہ بیسک سوالات جو ممبر منتخب ہو کے آئے ان کو نہیں پتا، تو وہاں کو تو بڑی دور ہے، تعلیم ان سے بہت دور ہے. تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ابھی تک ان کو کسی بھی قسم کی کوئی انفارمیشن نہیں ہے، نہ ہی ان میں سے ان کو زیادہ تر افراد کو اذان آتی ہوگی. لیکن بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ طریقے انصاف میں جو سوشل میڈیا کے اوپر یہ نظریہ مشن نور کے نام سے جو کمپین شروع کی ہے کیا اس کے اوپر کامیابی ہوتی ہے. اور دیکھنا یہ بھی ہوگا کہ کیا پولیس جو ہے وہ جو پنجاب میں جس کو الرٹ جاری کیا گیا ہے کیا وہ ان کو روکنے میں کامیاب ہوتی ہے. تو اب یہ اس کے لیے تھوڑا وقت کا انتظار کرنا پڑے گا. بہت شکریہ سر آپ کا. اچھا عجیب ہمارا پاکستان بھی ہے ایک، ویسے میں نے صحیح کہا کہ اذانیں آتی بھی نہیں سب کو. میں بھی اس پہ ایک لطیفہ بھی چھوٹا سا سنا دوں گا آپ کو. لیکن یہ ہے کہ اذان دینے پہ بھی پکڑا جائے گا، اذان دینے سے ہمارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، اذان دینے سے بہرحال ہر بندے کی اپنی سوچ ہے، کیا مقصد ہے. لیکن آج آگے وہی مذہبی کاٹ گما پھرا کے احمدیوں کی طرف گما دیا گیا. اور مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی طرح بھی کوئی بھی چیز ہے اس کو مذہبی رنگ دے کے اب یہ جو لوگ پکڑے جائیں گے اذان دیتے 295 سی، ہو سکتا ہے بعد میں ان کے اوپر یہ بھی آ جائے کہ یہ احمدی ہے، قادیانی ہے، لاہوری ہے اور یا کسی اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی ڈال ڈول کے کیس بنا دیا جائے گا. مجھے وہ لطیفہ کیا میں حقیقت میرے ساتھ ہوئی ایک دفعہ. یہ انگلینڈ کا واقعہ ہے اور رمضان کا مہینہ تھا. تو میں جلدی چلا گیا مسجد میں اور وہاں پہ جا کے میں اب انتظار کر رہا تھا تو کوئی ابھی تک مسجد میں نمازی نہیں آیا. میں بیٹھا ہوا تھا تو تھوڑی دیر بعد میں نے دیکھا تو دروازہ کھلا مسجد کا جو انگلینڈ کی سب سے بڑی مسجد ہے. تو وہاں پہ امام صاحب داخل اندر. اب میری پریشانی میں اضافہ یہ ہوا کہ امام صاحب نے آتے ہی پوچھنا کہ اذان ہو گئی ہے. اور میں سوچ ہی رہا تھا کہ امام صاحب سے آنے سے پہلے کسی طرح میں نا یہاں سے تتر بتر ہو جاؤں، مسجد کے باہر نکل جاؤں. لیکن وہ بڑی تیزی کے ساتھ پہنچ گئے اور آ کے تو انہوں نے آتے ہی وہی سوال جو میرے ذہن میں تھا، آتے ہی انہوں نے وہی سوال کیا. وہ میں نے کہا امام صاحب اذان ہے تو ادھر میں اکیلا ہی ہوں ابھی. تو وہ کہنے لگے کہ اذان دے دیں. یہ دوسرا سوال میرے ذہن میں تھا کہ اب یہ آئے گا. خیر میں بڑا ذرا نروس سا ہو گیا، پریشانی میں دیکھ کے اضافہ امام صاحب سمجھ گئے کہ کام خراب ہی ہے. انہوں نے کہا آپ ادھر یہ مائک پہ نہ اذان دیں، آرام سے ادھر کھڑے ہو کے تو اذان دے دیں. اچھا بڑی مشکل ہمت کی. میں نے کہا امام صاحب کہہ دیتے بیٹھ کے اذان دے دیں. بڑی مشکل ہمت کی، ہمت کر کے خیر مائک شائک چلایا، اذان دی. تو امام صاحب کہنے لگے یہ تو بڑی زبردست اذان آپ نے دی، آپ کی تو آواز بڑی زبردست ہے. اچھا جی آواز کا تو انہوں نے کیا میں خود ہی ڈال دیا، چلو کیونکہ وہی بات کرنی چاہیے سچ. پھر 4 سال تک رمضان میں مغرب کی اذان میں نے جو انگلینڈ کی سب سے بڑی مسجد ہے وہاں پہ دی باقاعدگی کے ساتھ. اور پھر کرونا آ گیا، اس کے بعد زیادہ چینجنگ ہوگی، کئی چیزیں چینج ہوگی. تو مقصد یہ ہے کہ بچپن میں یہ چیزیں سیکھی ہوئی تھی، کبھی یہ موقع نہیں ملا تھا. اور پھر جب موقع ملا تو جو چیز سیکھی ہوئی تھی اس کا فائدہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے عزت بھی رکھ لی اور کوئی غلطی بھی نہیں تھی اس میں، اذان میں بالکل ٹھیک اذان. تو پاکستانی قوم جو ہے
جو نئی نسل ہے میرا نہیں خیال ان کو یہ چیزیں سکھائی گئی ہے یا ان کو پتہ ہو، لیکن دیکھتے ہیں شام کو ہوتا کیا ہے. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ